अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय न्यू इस्लामिक वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरोफियत के साथ होंगे, ईमान की हालतों में मौजूद होंगे, कुछ ना कुछ ज़िंदगी में ऐसा ज़रूर कर रहे होंगे कि जिससे आप अल्लाह सुब्हान तआला की पाक ज़ात को राज़ी कर सकें, क्योंकि एक वही ज़ात है जिसको राज़ी कर लिया जाए तो इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएंगी। मैं आपके साथ फ़िरौन और दरिया नील के बारे में चंद ऐसी बातें शेयर करना चाह रही हूँ जिसका जानना हर इंसान के लिए बहुत ही ज़रूरी है। यानी कि एज़ अ मुस्लिम अगर आप कुरान पाक पढ़ते हैं, आप कलमा पढ़े हुए हैं, तो बेशक आपका दरिया नील और फ़िरौन के बारे में जो मामलात है उसको जानना इंतहाई ज़रूरी है। इसमें यौम नौरोज़ का ज़िक्र किया जाता है। यौम नौरोज़ का मतलब क्या है, और जब दरिया नील का पानी रुक चुका था तो उस वक्त फ़िरौन ने किस तरह से सजदा करके उस पानी को जारी करवाया। दरिया नील के बारे में बताऊं तो दरिया नील दुनिया का सबसे तवील दरिया है और अफ्रीका का एक अहम दरिया। ये अपनी तारीख़ी और तहज़ीबी असरात की वजह से बहुत मशहूर है। इसकी लंबाई तकरीबन 6650 किलोमीटर के करीब है। इसके नज़दीक बहुत से ममालिक हैं, बहुत से शहर दोबारा से इसके साथ आबाद किए गए थे। कदीम मिस्री तहज़ीब का इसको महवर समझा जाता है। इसमें बिजली, पैदावार, नकलो हमल, सफ़र, सियाहत, तारीख़ी मकामात और बहुत सी कुदरती खूबसूरती इसमें शामिल हैं। यौम नौरोज़ का ज़िक्र, यानी कि यौम नौरोज़ का आखिर मतलब क्या है। यौम नौरोज़ का मतलब है आतिश परस्तों की ईद का दिन, और इसको नया दिन भी कहा जाता है। यौम नौरोज़ हर साल मार्च की 21 तारीख यानी कि 21 डेट को इसको नेशनल डे के तौर पर मुख्तलिफ ममालिक में मनाया जाता है, जैसे कि ईरान में, अफ़गानिस्तान में, अज़रबैजान में, मिस्र में और उज़्बेकिस्तान में। फ़िरऔन ज़मीन में सरकशी के साथ साथ खुदाई का भी दावा करता था, ये तो आप जानते होंगे। इसने दरिया नील के ज़रिए अपनी कौम को गुमराह कर रखा था, कुछ इस तरह से कि जब यौम नौरोज़ यानी कि आतिश परस्तों की ईद का दिन आता तो दरिया नील इंतहाई ठाठे मारने लगता, तो लोगों में ये ऐलान कर दिया जाता, यानी कि फ़िरौन अपने लोगों में ये ऐलान करवाता कि तुम्हारे लिए फ़िरौन ने दरिया नील को पुरजोश कर दिया है, लिहाजा तुम इसे सजदा करो। तो जाहिल लोग उसकी बात पे यकीन करते हुए उस तक सजदा कर देते। एक साल दरिया नील का पानी रुक चुका था, थम चुका था, उसकी फरवानी रोक दी गई थी, वो बेशक अल्लाह सुब्हान तआला की पाक ज़ात के हुक्म से। और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उससे परजोश मौजें मारने वाली दरिया को इजाज़त ना दी कि वह फरवानी करे। लोग भूख के सबब निढाल हो चुके थे और कहत में मुब्तला हो चुके थे। चुनांचे पूरी कौम इकट्ठी होकर फ़िरऔन के पास गई और उससे मुतालबा किया कि हमारे अहल व याल और जानवर सब हलाक हो रहे हैं, अगर तुम हमारे खुदा हो तो दरिया नील का पानी जारी कर दो। तो उस कमबख्त फ़िरऔन ने जवाब दिया कि ऐसा ही होगा। फिर वह ऊनी लिबास, बालों की बनी हुई टोपी और राख से भरी थैली को लेकर एक वीरान जगह पर चला गया। वो जो जगह थी, वो जगह आज मिकियास के नाम से बहुत ज़्यादा मशहूर है। उसे हुक्म दिया था कि जब मैं यहाँ से निकल के किसी वीरान जगह तक जाऊँगा, कौम से, पूरी कौम से कह दिया कि उसके पीछे कोई भी नहीं आएगा। उसने एक वीरानी जगह को देखा, वहाँ पर हुआ दाखिल होते ही उसने अपने शाही लिबास को, टोपी को उतार कर ऊनी लिबास और बालों से बनी हुई टोपी पहन ली और आँख ज़मीन पर बिखेर कर उस पर लूट पूट होता रहा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा रोता रहा, चीखें मारता रहा। रोते रोता बारगाह इलाही में उसने सजदा रेज़ कर दिया, यानी कि सजदा रेज़ हुआ, अपने चेहरे पर खाक को उसने लगा लिया और कहने लगा कि ऐ मेरे मालिक व मौला, मैं जानता हूँ तू ही ज़मीन व आसमां का मालिक है, अव्वलीन आखरीन का माबूद है, लेकिन मुझ पर बदबख्ती गालिब आ गई है। मैं तेरी नाफरमानी और सरकशी में बहुत आगे बढ़ गया हूँ। तू ही मेरा माबूद है और मैं तेरा बंदा हूँ। तूने मेरे लिए जो फ़ैसला फरमा दिया सो फरमा दिया। मौला है मेरे प्यारे अल्लाह अज़्ज़ व जल, अब मुझे मेरी कौम में ज़लील रुसवा न कर, और तू ही सबसे बढ़कर करम फरमाने वाला है। यानी कि वो फ़िरौन जो खुदाई का दावा करता था, लोगों से सजदे करवाता था, आतिश परस्ती करवाता था, सरकशी में बहुत ही ज़्यादा आगे जा चुका था, लेकिन जब दरिया नील का पानी रुक चुका अल्लाह सुब्हान तआला के हुक्म से, तो उसने लोगों के सामने रुसवा होने से, यानी कि ज़लील रुसवा होने से, अपनी ज़िल्लत को देखने से पहले वो वीरान जगह पर गया और उसने वहाँ रो के गिड़गिड़ा कर सजदे में जाकर अल्लाह पाक से दुआ की कि वो दरिया नील को जारी कर दे।
ابھی فرعون کی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی، یعنی کہ وہ جو رو کے گڑ گڑا کر باتیں کر رہا تھا اللہ پاک کی بارگاہ میں، وہ جس طرح سے اپنی خاک کو چہرے پر لگاتا، زمین پر سجدہ کرتا، روتا، وہ اس کا معاملہ بھی مکمل نہیں ہوا تھا کہ اللہ پاک نے اسی وقت دریائے نیل کو حکم دیا کہ جاری ہو جا، اور اسے فرمایا کہ جہاں تک فرعون جائے وہ بھی اس کے ساتھ چلے۔ چنانچہ فرعون اپنی قوم میں اسی حالت میں جا رہا تھا کہ دریا کا پانی اس کے دامن کو تر کرتے ہوئے ساتھ ساتھ جا رہا تھا، اور لوگ اپنی آستینوں کو پانی اور کیچڑ سے ڈبو کر خوشی سے ایک دوسرے کو مار رہے تھے۔ اس وقت سے مصر میں خوشی منانے کا یہ طریقہ بہت زیادہ مشہور ہو چکا تھا، یعنی کہ بہت فکس اور رائج ہو چکا تھا، اور اہل مصر یوم ناروز یعنی کہ دریا نیل کا طغیانی کا دن سوچ کر مناتے ہیں۔ فرعون کے بارے میں قرآن پاک میں بہت سی باتیں بتائی گئی ہیں۔ فرعون تاریخ اور خاص طور پر قرآن پاک میں ظلم اور حق کے خلاف بغاوت کرنے کے علامت سے پیش کیا گیا ہے۔ فرعون کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف سرکشی تاریخ اور دین کا ایک اہم واقعہ قرآن پاک میں بہت تفصیلاً ملتا ہے۔ فرعون خود کو زمین کا خدا سمجھتا تھا، اور اسی وجہ سے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی توحید سے اس کی جو دعوت تھی اس کو قبول نہیں کرتا تھا۔ فرعون کو ڈر تھا کہ اگر وہ توحید قبول کر لے گا تو اس کی طاقت اور حیثیت خطرے میں پڑ جائے گی۔ فرعون دنیا اور اس کی نعمتوں سے بہت زیادہ وابستہ تھا، یعنی کہ بہت زیادہ دنیاوی چیزوں سے محبت کرتا تھا۔ وہ اپنی طاقت اور دولت سے ہاتھ دھونا نہیں چاہتا تھا۔ فرعون اور اس کی قوم کی سرکشی کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر سخت عذاب نازل کیے، جن میں طوفان، قحط، کیڑے مکوڑے اور آخر میں دریائے سرخ میں غرق ہونا۔ فرعون اور اس کی قوم کی کہانی تمام کے تمام انسانوں کے لیے ایک عبرت کی نشانی ہے، یعنی کہ ظلم اور حق کے خلاف بغاوت کرنے کا انجام کس طرح سے ہوتا ہے۔ فرعون کی کہانی میں سب سے پہلا سبق یہ ملتا ہے کہ صرف ایک ہی خدا کی عبادت کرنی چاہیے۔ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا اور حق کی حمایت کرنا ہمارا فرض ہے۔ خود پسندی انسان کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے۔ دنیا کی ایک وقتی چیزوں سے، نعمتوں سے انسان کو زیادہ آخرت کی دائمی زندگی پر توجہ دینی چاہیے۔ اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنی زندگی کے ہر ایک وقت کو صرف اللہ پاک کے لیے وقف کر دیں۔ ہر ایک چیز کو، یعنی کہ آپ کی عبادات جو ہوتی ہیں وہ خالص دل سے ہوں۔ آپ جس قدر خلوص نیت سے رو کے گڑ گڑا کے اللہ پاک سے مانگتے ہیں، بے شک اللہ پاک کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اگر آپ اللہ پاک کے کاموں میں لگ جاتے ہیں تو بے شک اللہ پاک آپ کے کاموں میں لگ کے آپ کے کاموں کو سنوار دیتا ہے۔ تو اس لیے دنیا جو ہے اس میں مگن مت ہوں، کیونکہ یہ آخرت کی جو دنیا ہے وہی اصل دنیا ہے۔ تو اس لیے اپنی آخرت کی فکر کریں، کیونکہ اگر آپ سرکش بن جائیں گے، گناہ کریں گے، خدائی کا دعویٰ کریں گے اور اللہ پاک کی نعمتوں کی ناشکری کریں گے، تو بے شک جو پہلے زمانے میں نافرمانوں کے ساتھ ہوا تھا تو بے شک وہی ہمارا ہوگا۔ تو اس لیے ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پیاری ذات اور اس کے پیارے حبیب نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنے کی، دین اسلام پر چلنے کی کوشش کریں۔